मगर अफसोस की बात है, गुज़िश्ता 10-15 दिनों से मेरे शहर में दहशत का बाजार गर्म है, मगर किसी के कानों में जूं भी नहीं रेंगती। मासूम बच्चों का कत्ल होता है, मासूम बच्चों की ताबूतें रोड पर रखी जाती हैं, मगर कोई टस से मस नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़त-ए-माब चीफ जस्टिस ऑफ बलूचिस्तान जस्टिस जनाब नईम अख्तर अफगान साहब और बाकी मेरे मोहतरम जजेस, मेरे दोस्त वकील दोस्त जो मुख्तलिफ जगहों से, क्वेटा से, पंजगूर से, गवादर से और दीगर जगहों से आज का प्रोग्राम अटेंड करने आए हैं। स्पेशली मेरे फेलो मेंबरान बार कौंसल जनाब KP और नजम मिंगल साहब और दीगर दोस्त, आप सबको मैं पुन्नू की तारीखी सरजमीन पर खुशामदीद कहता हूँ। जनाब वाला, आज का ये दिन एक तारीखी दिन है कि जिसमें हम अपने तुर्बत के अवाम अपने एक ख्वाब की ताबीर करते हुए आगे इंशाअल्लाह देखेंगे। जनाब वाला, इस बिल्डिंग की तामीर या इस बिल्डिंग की कावशें आज की नहीं है। ये जब हम 15 साल पहले वकालत हमने शुरू की थी, मैंने तो अपने सीनियर्स, अपने बड़े खलील साहब, नाज़मुद्दीन साहब, हमीद साहब, सब दोस्तों को हम ये उनसे कहते या उनसे सुनते चले आ रहे थे कि हमें एक हाई कोर्ट चाहिए, हाई कोर्ट ऑफ तुर्बत हमारा या हाई कोर्ट ऑफ मकरान हमारा हक है, हमें मिलना चाहिए, जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मेहरबानी से देर या सवेर और हमें आज वो उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग की शक्ल में मिल रही है। यहाँ पर मौके की मुनासबत से मैं अगर डॉक्टर मालिक साहब का नाम न लूँ कि उनकी कावशों से 18वीं तरमीम में हमारी जो हाई कोर्ट की बिल्डिंग है, हाई कोर्ट जो रेगुलर बेंच है, वो अप्रूव हुआ। साथ साथ दूसरे जो मेरे दोस्त, मेरे बड़े, मेरे सीनियर्स, जनाब नाज़मुद्दीन साहब, जनाब शकील साहब, जनाब जस्टिस अब्दुल हमीद साहब और मेरे छोटे भाई जनाब जाडिन साहब, बशमूल सैयद मजीद शाह और दीगर दोस्तों के, जिनकी हर वक्त ये कोशिशें होती थी कि तुर्बत का बेंच जल्द अज जल्द बनना चाहिए, या हम जब बैठते तो ये कहते थे हर वक्त बार रूम में कि प्रूफ तो हो गया है, अब कब बिल्डिंग बनेगी। तो मैंने जिन दोस्तों का, अपने भाइयों का जो नाम लिया, इसमें उनकी काविशें बहुत ज़्यादा हैं, बल्कि ये उनकी जिम्मेदारी भी थी अपने इलाके के अवाम के लिए कि वो उनके लिए हाई कोर्ट की बिल्डिंग का काम कराए ताकि वो जल्द अज जल्द फंक्शनल हो सके और लोगों को उनकी दहलीज पर इंसाफ मिल सके। जनाब वाला, आज के प्रोग्राम के तवसत से मैं ये भी जनाब के गोश गुजार करना चाहता हूँ कि हमारे वकला गो न गो मसाइल के शिकार है, ख़ासकर हमारे मकरान के वकला, जिनमें सबसे बड़ा मसला हमारे वकला के पास उनके ऑफिसेज ना होना है, जिनकी जब से मैं बल्कि वकालत में आया हूँ, हम हर दौर में हर वक्त अपने जो सीनियर्स जजेस होते हैं, अपने जो बड़े होते हैं, उनसे हमेशा ये कहते रहते हैं कि हमें हमारे
آفیسز دیے جائیں. یہ پورے مکران کی جو ہمارے دوست ہیں ان کی یہ ڈیمانڈ رہی ہے. اور جناب والا اس کے ساتھ ساتھ آفیسز کے ساتھ ساتھ میں وکلا لائٹس کلب جو ہمارا ایک رائٹ ہے میں سمجھتا ہوں ہم اس کی بھی ڈیمانڈ ہر وقت کرتے رہتے ہیں. مگر افسوس کے ساتھ کہ کتنا عرصہ گزرنے کے باوجود ہمیں ان دو چیزوں سے محروم رکھا گیا ہے. میں جناب والا سے آج بھی یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں اپنے مکران کے وکلا کی طرف سے کہ یہاں مکران کے وکلا کے لیے ان کے لیے چیمبرز اور ان کے لیے لائٹس کلب یہ ہمارا حق ہے. اور ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں ہمارے اس حق سے محروم نہ کیا جائے اور ہمیں لائٹس کلب اور ہمارے آفیسز کے لیے جگہ دی جائے یا اس کے لیے ہمیں مدد کی جائے. جناب والا بطور چیف جسٹس آف بلوچستان آپ کی کاوشیں قابل قدر ہیں. اپنے ادارے کو بہتر بنانے کی کوشش اور اپنے وکلا سے انٹریکشن ان کے جائز مسائل حل کرنے پر ہم آپ کے بیس اعتبار کونسل کے چیئرمین وائس چیئرمین کے میں آپ کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں. اور جناب والا اسی بات پر کہ میرے جو دو دیگر سرکٹ بینچز ہیں لورلائی سرکٹ بینچ اور خزدار سرکٹ بینچ جناب سے آج کے پروگرام کے توسط سے دستبستہ گزارش ہے کہ انہیں بھی فنکشنل کیا جائے تاکہ لورلائی اور خزدار کے عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف مہیا ہو سکے. اور اسی طرح جناب سے یہ بھی دستبستہ اپیل ہے کہ جلد از جلد ہمارے ہائی کورٹس کے کام کو پائے تکمیل تک پہنچایا جائے اور ساتھ ساتھ انہیں ریگولر کیا جائے اور یہاں پر باقاعدہ ہمارے ججز بیٹھے اور یہیں پر آ کر اپنی سماعت کریں. جناب والا آئینی طور پر ہمارے ہائی کورٹ معزز ہائی کورٹ میں 15 ججز معزز ججز صاحبان کی اسامیاں ہیں. آج کے پروگرام کی توسط سے میرا یہ مطالبہ ہے کہ ان تمام جو ویکنسیز ہیں معزز ججز کی تمام کے تمام کو فل اپ کیا جائے. میں نے یہ باتیں میرے کسی بڑے سے کی تھی میرے محترم سے تو انہوں نے مجھے یہ کہا بلکہ یہ فرمایا کہ قاسم آپ کے تو کیسز کم ہیں آپ لوگوں کے اتنے ججز کا کریں گے کیا. تو میں نے بڑے ادب سے ان کے گوش گزار کیا ان کو کہ جناب ہائی کورٹ کا کام صرف مدعی اور مدعا علیہ اس طرح کے کیسوں پر یا زمینوں کے کیسوں پر صرف فیصلے کرنا نہیں ہے بلکہ ہائی کورٹ ایک آئینی ادارہ ہے. وہاں پر آئینی کام ہوتے ہیں. لوگوں کی جان و مال کے مسئلے ہیں لوگوں کے انسانی حقوق کے مسئلے ہیں. تو اس بابت میں جناب سے دستبستہ اپیل کرتا ہوں کہ جتنی جلدی ممکن ہو سکے ہمارے ہائی کورٹس کے تمام اسامیاں فل اپ کی جائے. جناب والا آج اس موقع کی مناسبت سے ایک اور بات میں محترم جج صاحبان کے اور میرے ضلعی انتظامیہ جو یہاں پر بیٹھی ہے میں گوش گزار کرنا چاہوں گا. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے مطابق آرٹیکل 9 آپ کے جان و مال کی حفاظت کی ذمہ داری ہر شہری کی اپنی دیتی ہے. مگر افسوس کی بات ہے گزشتہ 10-15 دنوں سے میرے شہر میں دہشت کا بازار گرم ہے مگر کسی کے کانوں میں جوں بھی نہیں رینگتی. معصوم بچوں کا قتل ہوتا ہے. معصوم بچوں کی تابوتیں روڈ پر رکھی جاتی ہیں مگر کوئی ٹس سے مس نہیں ہوتا.
सब गूंगे बहरे बने हुए हैं। जनाब वाला, अब जो मैं ये बात कर रहा हूँ, अभी भी 2 लाशें 6-7 साल के बच्चों की मेन चौक तुर्बत चौक पर पड़ी है। मगर अफसोस की बात है, कोई कहता है उसकी FIR दर्ज नहीं हो रही, कोई कहता है वो हैंड ग्रेनेड खेलते हुए उनकी हलाकत हुई, कोई कहता है फोर्सेस की गोलाबारी से उनकी शहादत हुई। जो भी हुआ, जैसे भी हुआ, हम शहरों में रहते हैं, हम इंसान हैं, वो मासूम बच्चे हैं, मेरे और आपके भी कल हो सकते हैं। इतनी बेहसी मैं गुज़िश्ता 10-15 दिनों में अपने शहर में देख रहा हूं, पहले कभी नहीं देखी है। जनाब वाला, इस फोरम के तवस्सुत से मैं आपसे 10 बस्ता अपील करता हूं कि इस मसले का नोटिस ले, इन मासूम बच्चों के लवाहिकीन को इंसाफ दिया जाए। गूंगे और बहरे जो इंतजामिया, इनसे पूछा जाए कि क्या मसला हुआ है, कौन सजावार है, किसको सजा मिलनी चाहिए। जनाब, बातें मेरी थोड़ी तल्ख रही है तो उसके लिए मुआज़रत चाहता हूं। बाकी आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।